साथ कामयाब होना मुकम्मल मज़मून, तकरीबन अल्फाज। तारुफ कामयाबी एक फर्दी जज्बा भी हो सकती है और इज्तिमाई कोशिश का नतीजा भी। जब लोग मिलकर एक मकसद की जानिब मुत्तहिद होकर कोशिश करते हैं तो वो फ़र्द के बजाय इज्तिमाई क़ुव्वत पैदा करते हैं, एक ताकत जो अकेले मुमकिन नहीं। एक साथ कामयाब होना का मतलब सिर्फ मुश्तरका हदफ हासिल करना नहीं, बल्कि बाहमी ताउन, एतमाद, कुर्बानी और मुश्तरका फ़हम के ज़रिए ऐसी कामयाबी हासिल करना है जो देरपामानी खेज़ और सब के लिए फ़ायदा मंद हो। ये मज़मून इसी तसव्वुर को मुख्तलिफ ज़ावियों से खोलता है। इसकी ज़रूरत उसूल, तरीक़ाकार, रुकावटें, हकीकी दुनिया की मिसालें और अमली रहनुमाई। एक साथ कामयाब होने की ज़रूरत क्यों है? आज का दौर पेचीदा, मरबूत और तेज़ी से बदलने वाला है। जदीद निज़ाम चाहे इक़्तिसादी हो, तालीमी हो या समाजी, एक फ़र्दी कोशिशें कम और इज्तिमाई ताउन से ज़्यादा चलते हैं। चंद अहम वजूहात दर ज़ैल हैं। एक, वसाइल की मुश्तरका इस्तेमाली। वसाइल माली, इंसानी, इल्मी का महदूद होना एक हकीकत है। जब गिरोह मिलकर वसाइल शेयर करते हैं तो हर एक का हिस्सा बेहतर बनता है और ज़ाय कम होता है। 2, मुतनव्वे महारतों का इंतज़ार। हर फर्द के पास अपनी खुसूसियात और महारतें होती आओ जब ये महारतें एक दूसरे के साथ मिलती हैं तो एक जामे और मजबूत हल पैदा होता है। 3, जज्बाती हिमायत और हौसला अफजाई। मशक्क़त और नाकामी के वक्त गिरोही हिमायत फ़र्द को संभालने में मदद देती है और इस्तिक़ामत बढ़ाती है। 4, मसले की वसी समझ। मुख्तलिफ पस मंज़र और तजर्बात रखने वाले लोग मसले को मुख्तलिफ ज़ावियों से देखते हैं, जिससे बेहतर फैसले मुमकिन होते हैं। 5, हिकमत अमली और रिस्क शेयरिंग। खतरात को बांट कर और हिकमत अमली मिलकर बनाने से बड़े प्रोजेक्ट्स के खतरात कम हो जाते हैं और कामयाबी के इम्कानात बढ़ जाते हैं। उसूल, कामयाबी, बुनियादी सुतून। एक साथ कामयाब होने के लिए चंद बुनियादी उसूल हर गिरोह में होने चाहिए। 1, वाज़े मुश्तरका मकसद। गिरोह का हर फर्द इस मकसद को समझे और उसकी अहमियत पर मुत्तफ़िक़ हो। मकसद वाज़े, मखसूस और काबिल पैमाइश होना चाहिए, यानी स्मार्ट उसूल। मखसूस, काबिल पैमाइश, काबिल हुसूल, मुताल्लिक़ा वक्ती हद वाला का ख्याल रखा जाए। बाहमी एतमाद, बेहतरीन ताउन का दारोमदार एतमाद पर होता है। जब अफराद एक दूसरे पर भरोसा करते हैं तो मालूमात खिलकर शेयर होती हैं, ज़िम्मेदारियाँ बर वक्त पूरी होती हैं और तनाज़ात कम होते हैं। 3, शफ़ाफ़ इबलाग, मुअस्सिर राब्ते, कम्युनिकेशन। के बगैर कोई भी मंसूबा कामयाब नहीं हो सकता। शफाफियत, बाकायदा इजलास, खुला फीडबैक और मसाइल के फौरी हल की रवायत कायम की जानी चाहिए। 4, वाज़े किरदार और जिम्मेदारियां। हर रुकन को मालूम होना चाहिए कि इसका किरदार क्या है और कुन हुदूद में वो फैसले कर सकता है। जिम्मेदारियों की गैर वाज़े तकसीम से तनाज़ात और ताख़ीर पैदा होती है। 5, इश्तिराक में इल्म और मुस्तकिल सीखना। गिरोह के अंदर इल्म और तजर्बात का तबादला ज़रूरी है। नाकामियों से सबक हासिल किया जाए और अमल में बेहतरी लाई जाए। एहतराम और शमूलियत। हर रुकन की राय को इज्जत दी जाए। शमूलियत, इंक्लूजन से रुकन अपनी सलाहियत पूरी तरह इस्तेमाल करते हैं और तख्लीकी हल आते आओ तरीक़ा कार। एक साथ कामयाबी के अमली इक़दामात। ये हिस्सा बताता है कि गिरोह कैसे मुनज़्ज़म हो इक़दामात किया। रोज़मर्रा की हिकमत अमली क्या हो सकती है? 1, मुश्तरका विजन और मंसूबा बंदी। शुरू में एक वर्कशॉप मीटिंग रखें जिसमें तमाम स्टेक होल्डर्स शरीक हों। यहाँ विजन, मकासद और तरजीहात वज़ा की जाएं। हर हदफ के लिए माइक्रो स्ट्रक्चर, छोटे इक़दामात बनाएं और वक्त की हद मुतय्यन करें। 2, किरदारों की तकसीम और मालिकियत। एक वाज़े मीटर तय करें। कौन जिम्मेदार, अकाउंटेबल, जो आखिरी जवाबदेह है, कंसल्टेड, मशवरा देने वाला और इन्फॉर्म, मतला किया जाने वाला है। इससे कन्फ्यूजन कम होती है और शफाफियत बढ़ती है। 3, मवासलाती निज़ाम कायम करें। रोज़ाना / हफ्तावार स्टैंड अप मीटिंग्स, बाकायदा रिपोर्ट और ऑनलाइन टूल्स का इस्तेमाल करें ताकि सब एक ही सफ़े पर रहा। मवासलात चैनल्स को वाज़े रखें। ईमेल कब, चीट कब, मीटिंग कब। 4, फैसले मुश्तरका मगर नतीजा खेज़ हों। फैसला साजी में शमूलियत ज़रूरी है मगर गैर ज़रूरी बहस और बिलासूब मुशावरत से बचने के लिए फैसला कुन मैकानिज़्म होना चाहिए। अक्सर ग्रुप्स में लीड या कमेटी फैसला करती है मगर उसकी बुनियाद शफाफ अमल होना चाहिए। 5, कारकर्दगी की पैमाइश और फटबकर कलीदी कारकर्दगी इशारे मुकर्रर करें और वक़्ता फ़ौक़ता उन्हें रिव्यू कर शफाफ फीडबैक कल्चर बनाएं। मुस्बत तामीराती और फौरी। जब नताइज अच्छे हों तो तारीफ़ करें, जब कुछ कमज़ोर हो तो इस्लाह की राह दिखाएं। तनाज़ात का मुस्बत हल। तनाज़ा नागुज़ीर है मगर इसे तमीरी अंदाज में हल किया जाना चाहिए। तनाज़ात को ज़ाती होने ना दें।
مسائل کو حقائق اور ڈیٹا کی بنیاد پر حل کریں، ثالثی آموزش میکانزم رکھیے ساتھ، ٹیم کی خوشحالی اور حوصلہ افزائی مشترکہ کا میبی کے لیے ہر رکن کی فلاح ضروری ہے، ورک لائف بیلنس، تربیت اور چھوٹی چھوٹی خوشیوں کا اہتمام حوصلہ بڑھاتا ہے، رکاوٹ اور ان کا حل، مشترکہ کوششیں اکثر اچھے ارادوں کے باوجود ناکام ہو جاتی ہیں، ذیل میں عام رکاوٹیں اور ان کے حل ہیں، رکاوٹ، نامکمل متضاد مقاصد، حل، ابتدائی مرحلے میں مقاصد کی صفائی اور ترجیحات کا تعین کریں، اہم سٹیک ہولڈرز کی رضا لیتے ہوئے سند الائنمنٹ حاصل کریں، رکاوٹ، اعتماد کی کمی، حل، شفاف رویہ، وعدوں کی پابندی، چھوٹے کاموں میں کامیابی اور باقاعدہ ٹیم بلڈنگ سے اعتماد بڑھتا ہے، رکاوٹ، مواصلتی خلا، حل، مواصلتی چینلز واضح کریں، جواب دہی طے کریں اور انفارمیشن ریپوزیٹری بنائیں جہاں دستاویزات دستیاب ہو، رکاوٹ، طاقت وسائل کی عدم مساوات، حل، وسائل کی منصفانہ تقسیم، شفاف بجٹ اور فیصلے میں شمولیت کے ذریعے عدم مساوات کو کم کر، رکاوٹ، تبدیلیوں کا مزاحمت، حل، تبدیلیوں کے فوائد واضح کریں، چھوٹے پائلٹ پروجیکٹس کریں اور شمولیت کے ذریعے لوگوں کو تبدیلی کا حصہ بنائیں، حقیقی دنیا کی مثالیں، کامیابی کے تاریخی اور عصری نمونے کئی جگہوں پر ملتے ہیں، ایک کمیونٹی پر مبنی ترقیاتی منصوبے، جب مقامی کمیونٹیز اور مقامی حکومتیں مل کر رہائشی منصوبے، پانی صحت کے منصوبے چلاتی ہیں تو مقامی ضرورتوں کے مطابق پائیدار حل نکلتے، شراکت داری کی مثالیں واضح طور پر دکھاتی ہیں کہ مقامی علم اور بیرونی ماہرین مل کر بہترین نتائج دے سکتے ہیں، دو، کاروباری تعاون، پارٹنرشپ، شل کمپنیوں اسٹارٹ اپس کا ایک دوسرے کے ساتھ پارٹنرشپ لینا، جہاں ایک کمپنی مارکیٹنگ میں ماہر ہو اور دوسری ٹیکنالوجی میں، دونوں کے لیے فائدہ مند شراکت ہوتی ہے، یہ منفرد صلاحیتوں کے امتزاج کا عملی مظہر ہے، تین، تعلیمی پروجیکٹس، یونیورسٹیوں، طلباء اور صنعت کے درمیان مشترکہ تحقیقاتی منصوبے نئی جدتیں لاتے ہیں، جب تعلیمی نظریہ صنعتی مسائل سے ملتا ہے تو حل عملی طور پر نافذ ہو سکتے ہیں، چار، بین الاقوامی تعاون، عالمی مسائل، ماحولیاتی بحران، وبائیں، اقتصادی استحکام ایک ملک تنہا حل نہیں کر سکتا، بین الاقوامی ادارے اور ممالک مل کر پالیسی، فنڈنگ اور تکنیکی مہارت شیئر کرتے، شخص زاویہ ایک ساتھ، کامیابی کے نفسیاتی پہلو، گروہی کامیابی نہ صرف بیرونی نتائج دیتی ہے بلکہ افراد کے اندر نفسیاتی تبدیلیاں بھی لاتی ہے، ایک، معنویت و وابستگی، ایک مشترکہ مشن سے افراد کو معنی اور وابستگی کا احساس ہوتا ہے جو ذاتی خوشی اور تسکین کا باعث بنتا ہے، دو، حسن ذمہ داری، جب ٹیم کی پیش رفت اب کی کوششوں پر مبنی ہو تو ذاتی ذمہ داری کا احساس بڑھتا ہے، تین، ترقی اور خود اعتمادی، مشترکہ کاموں میں کامیابی افراد کی خود اعتمادی بڑھاتی ہے اور ترقی کے نئے راستے کھولتی ہی نوجوانوں ہے، اور تعلیمی اداروں کے لیے رہنمائی، نوجوانوں کو ایک ساتھ کامیاب ہونے کی تربیت دینی چاہیے، تعلیمی ادارے اس کا بہترین میدان ہیں، پروجیکٹ بیسڈ لرننگ، طلباء کو گروپس میں پروجیکٹس دیں تاکہ وہ مشترکہ مقصد کے لیے کام کرنا سیکھیں، رول پلے اور سیمولیشنز، اقسام، کردار اور تنازعات کو حل کرنے کی مشق کرا کر ٹیم ورک کی قدر بتا، رہنما ہے کی تربیت، لیڈرشپ اور کمیونیکیشن سکلز سکھائیں تاکہ ہر گروہ میں مؤثر قیادت موجود ہو، کمیونٹی سروس، سماجی منصوبوں میں شرکت نوجوانوں کو حقیقی دنیا کے مسائل کے حل میں شامل کرتی ہے، چھوٹی مثالیں جن سے بڑا پیغام ملتا ہے، ایک اسکول کے پودے لگانے کے منصوبے میں طلباء، اساتذہ اور والدین کی شرکت، چھوٹا سا عمل لیکن خود انحصاری ذمہ داری اور کمیونٹی فیلنگ پیدا کرتا ہے، ایک چھوٹے کاروبار میں دوستوں کی مشترکہ شروعات جہاں یکساں محنت، شفافیت اور باہمی عزت کامیابی کی کنجی بنتے ہیں، نتیجہ اور خلاصہ، ایک ساتھ کامیاب ہونا کسی ایک دن کا کارنامہ نہیں بلکہ مسلسل کوشش، باہمی اعتماد، واضح مواصلت اور مشترکہ مقصد کا نتیجہ ہے، یہ فرد کی صلاحیتوں کو دوسرے افراد کی صلاحیتوں کے ساتھ ملا کر زیادہ بڑا، مؤثر اور پائیدار حل پیدا کرتا ہے، کامیاب کے لیے ضروری ہے کہ گروہ میں ہر رکن کو اپنی جگہ محسوس ہو، اس کے خیالات کی قدر ہو اور وہ مقصد کی طرف متحد ہو کر بڑے نہ ہو، وسائل، اختلافات اور رکاوٹیں آ سکتی ہیں مگر شفافیت، ذمہ داری اور مستقل سیکھنے کا عمل انہیں مؤثر طریقے سے کم کر دیتا ہے، آخر میں ایک اقتباس کی جگہ ایک سادہ حقیقت کہنا بہتر ہے، جب لوگ ایک دوسرے کا ہاتھ تھام لیتے ہیں تب چھوٹے قدم بھی فاصلے طے کر دیتے ہیں اور خواب حقیقت میں بدل جاتے ہیں، اس لیے ایک ساتھ کامیاب ہونا
نہ صرف ممکن ہے بلکہ آج کے دور میں ضروری بھی ہے، کیونکہ وہ کامیابی جو سب کو فائدہ پہنچائے سب سے زیادہ پائیدار اور بامانی ہوتی ہے۔ اگر آپ چاہیں تو میں اسی موضوع پر مخصوص اسکول دفتر کمیونٹی اسسٹ کے مطابق ایک عملی منصوبہ بھی تیار کر دوں گا، جس میں روز بروز کے اقدامات لسٹس اور عمل ہو۔ کیا آپ کسی مخصوص سیاق و سباق کے لیے پلان چاہتے ہیں؟ عنوان: ایک ساتھ کامیاب ہونا، اشتراک، اتحاد اور مشترکہ کوششوں کی طاقت۔ تعارف: کامیابی عام طور پر ذاتی کوشش، محنت اور ہدف کے حصول کے ساتھ منسلک سمجھی جاتی ہے، تاہم زندگی کے اکثر شعبوں میں حقیقی اور پائیدار کامیابی اکیلے حاصل نہیں ہوتی۔ یہ مشترکہ کوششوں، ٹیم ورک اور باہمی تعاون سے جنم لیتی ہے۔ ایک ساتھ کامیاب ہونا کا مطلب صرف ایک ہی مقصد کا حصول نہیں، بلکہ ایک ایسی راہ اختیار کرنا ہے جس میں افراد اپنے مختلف وسائل، صلاحیتوں اور تجربات کو یکجا کرتے ہیں تاکہ مشترکہ فوائد حاصل کیے جا سکیں۔ یہ مضمون اسی تصور کی جامع تشریح، اصول، ترکار، عملی مشورے اور حقیقی مثالوں کے ذریعے پیش کرتا ہے۔ تساؤل: کامیابی کا اجتماعی مفہوم۔ کامیابی کے روایتی پیمانے فردی حیثیت، عہدہ، دولت پہچان ہو سکتے ہیں، مگر اجتماعی کامیابی کا تصور وسیع تر ہے۔ اس میں خاندان، ٹیم، ادارہ، معاشرہ شامل ہو سکتا ہے۔ ایک ساتھ کامیاب ہونے کا مطلب یہ ہے کہ افراد اپنی خودی کو اس طرح ترتیب دیں کہ ہر فرد کا فائدہ مجموعی فائدے کے ساتھ ہم آہنگ ہو۔ اس کے چند نمایاں پہلو یہ ہیں: ایک، مشترکہ مقصد، شیئرڈ ویژن، وہی سمت جس میں سب لوگ کام کر رہے ہوں۔ بغیر واضح مقصد کے مشترکہ کوششیں منتشر رہ جاتی ہیں۔ دو، باہمی اعتماد، میوچول ٹرسٹ، کامیابی کی اساس اعتماد ہے۔ لوگ جب ایک دوسرے پر بھروسہ کرتے ہیں تو وسیع تر ذمہ داریاں اور اختیارات بانٹ سکتے ہیں۔ تین، صلاحیتوں کا امتزاج، کمپلیمنٹری سکلز، ہر فرد کی منفرد مہارت کو ایک دوسرے کے ساتھ ملا کر بہتر نتائج حاصل ہوتے ہیں۔ چار، وسائل کی منصفانہ تقسیم، ایکویٹیبل ریسورس ایلوکیشن، وسائل کا صحیح اور منصفانہ استعمال اجتماعی کامیابی کو ممکن بناتا ہے۔ پانچ، طویل مدتی سوچ، پرسپیکٹو، اجتماعی کامیابی میں وقتی فوائد کے بجائے پائیدار ترقی پر زور دیا جاتا ہے۔ ساتواں، ایک ساتھ کامیاب ہونے کے اصول، کسی بھی مشترکہ منصوبے ٹیم کو کامیاب بنانے کے لیے چند بنیادی اصول ہیں جن پر عمل کر کے کامیابی کے امکانات بڑھائے جا سکتے ہیں۔ ایک، واضح مواصلت، کلیئر کمیونیکیشن، خیالات، توقعات اور طاقتوں کا واضح اظہار ضروری یہ غلط فہمی سے مسائل جنم لیتے ہیں۔ دو، مشترکہ ذمہ داری، شیئرڈ رسپانسبلٹی، کام تقسیم کرتے وقت یہ واضح کرنا ضروری ہے کہ ہر فرد کس چیز کا ذمہ دار ہے اور کس معیار پر جواب دہ ہوگا۔ تین، احترام اور شمولیت، رسپیکٹ، ہر رکن کی رائے کو اہمیت دینے سے تخلیقی صلاحیتیں بہتر نکلتی ہیں اور باہمی احترام بڑھتا ہے۔ چار، تنازعات کا تعمیری حل، کنسٹرکٹیو کانفلکٹ ریزولوشن، اختلاف رائے کو ذاتی مخالفت میں بدلنے کے بجائے مسئلہ حل کرنے کا ذریعہ سمجھنا چاہیے۔ پانچ، لچک اور موافقت، فلیکسیبلٹی، اڈیپٹیبلٹی، حالات بدلتے ہیں، ٹیم کو نئے حالات کے مطابق خود کو ڈھالنے کی صلاحیت ہونی چاہیے۔ چھ، چھوٹے مقصد بڑے مقصد کے ساتھ جانا، مائلسٹونز الائنمنٹ، بڑے ہدف کو چھوٹے قابل حصول مراحل میں تقسیم کریں تاکہ رفتار اور حوصلہ برقرار رہے۔ ساتھ، مشترکہ کامیابی کی قدر، سیلیبریٹ ٹوگیدر، ہر چھوٹی کامیابی کو ٹیم کے ساتھ منانے سے حوصلہ بڑھے گا اور تعلقات مضبوط ہوں گے۔ حصہ سوال، عملی حکمت عملی، اسکول، دفتر اور معاشرے میں اطلاق۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ یہ اصول عملی میدان میں کیسے نافذ کیے جا سکتے ہیں۔ ایک، اسکول اور تعلیمی ادارے، گروپ پروجیکٹس کو ڈیزائن کریں جہاں ہر طالب علم کا کردار واضح ہو۔ شریک سیکھنے، کولیبریٹو لرننگ کے ذریعے طلباء ایک دوسرے سے سیکھتے ہیں اور پیچیدہ خیالات کو بانٹتے ہیں۔ امتحانی کامیابی کے بجائے تخلیقی اور ٹیم بیسڈ سرگرمی پر زور دیں تاکہ بچی زندگی بھر کے لیے اجتماعی مہارتیں سیکھ سکیں۔ دو، دفاتر اور کاروبار، قیادت، لیڈرشپ کو سروس اور رہنمائی کے طور پر دیکھیں، حکم دینے کے طور پر نہیں۔ قائدین، ٹیم کی طاقت کو شناخت کر کے ان کی رہنمائی کر پروجیکٹ مینجمنٹ میں شفاف میٹرکس استعمال کریں تاکہ ہر فرد کی کارکردگی کا جائزہ منصفانہ ہو۔ مشترکہ کا مفاد، شیئرڈ انسینٹیوز متعارف کروائیں جیسے ٹیم بونس، گروپ اہداف پر انعامات۔ باہمی فیڈ بیک کلچر قائم کریں جہاں ہر رکن تعمیری تنقید دے اور لے سکے۔ ٹیم، معاشرتی اور کمیونٹی سطح، مقامی کمیونٹیز میں
मुश्तरका मनसूबा बंदी से बड़े समाजी मसाइल का हल मुमकिन होता है। मसलन सफाई, पानी, तालीमी मराकज़ व रज़ाकाराना मुहिम्मात में लोगों की शमूलियत से कौमी और मुआशरती मसाइल हल में शिराकत बढ़ती ही मुश्तरका कामयाबी की अलामतें वाज़ेह करें, जैसे कि मुआशरती तरक्की सेहत आमा में बेहतरी और मकामी मईशत की तरक्की हिस्सा चाहा। कामयाबी की राह में आम रुकावटें और उनका हल। किसी भी इज्तिमाई कोशिश में रुकावटें आती हैं, उन्हें पहचान कर बर वक्त हल किया जाए तो रास्ता हमवार होता है। एक आना की कशमकश मसला। अफराद ज़ाती शोहरत इख्तियार के लिए टीम वर्क को कुर्बान कर सकते हैं। हल सरबराहान और टीम मेंबरान को याद दिलाएं कि मजमूई कामयाबी ज़ाती फ़ायदे का ज़रिया बन सकती है। शफाफ इनामी निज़ाम बना, गैर वाज़े मवान कामयाबी में मसला। जब कामयाबी के पैमाने मुकर्रर ना हों तो मेहनत मुंतशिर रहती है। स्मार्ट अहदाफ, स्पेसिफिक, मेजरेबल, अचीवेबल, रेलेवेंट मुकर्रर करें। टीम वसाइल की किल्लत मसला। माली या तकनीकी वसाइल की कमी मुश्तरका मंसूबों को रोक सकती है। हल शिराकत दारों की तलाश, फंड रेजिंग और वसाइल का मुअस्सिर इस्तेमाल, प्रायोरिटाइजेशन ज़रूरी है। 4 मवासलाती खला मसला। अहम पैगामात आ फैसले दुरुस्त वक्त पर नहीं पहुंचती। बाकायदा मीटिंग्स, प्रोजेक्ट अपडेट्स और ट्रांसपेरेंट कम्युनिकेशन चैनल्स कायम करें। हिस्सा पंजुम मुश्तरका कामयाबी के अमली नमूने, केस स्टडीज। मुख्तसर तौर पर यहाँ चंद अमूमी मिसालें दी जा रही हैं ताकि नज़रिया को अमली दुनिया से जोड़ा जा सके। 1. खेतों में ताउन, फार्मिंग कोऑपरेटिव। जब एक ही इलाके के किसान अपनी पैदावार को मुश्तरका तौर पर बेचते हैं तो वो बेहतर कीमत, मुश्तरका मार्केटिंग और बीज/तकनीकी मदद हासिल कर पाते हैं। ये मॉडल छोटे काश्तकारों की माशी हालत बेहतर करता है। 2. स्टार्टअप टीमें। एक मुअस्सर स्टार्टअप में को फाउंडर, डेवलपर, मार्केटिंग और फिनांस टीम एक दूसरे के सपोर्टर होते हैं। हर एक का किरदार वाज़ेह होता है और रिस्क बांटा जाता है। इस किस्म की टीमों में मुश्तरका कामयाबी के इम्कानात ज़्यादा होते हैं। 3. समाजी हिकमत अमली, कम्युनिटी हेल्थ ड्राइव्स, वैक्सीनेशन मुहिम्मात, सफाई मुहिम्मात में मकामी रहनुमाओं, स्कूलों और रज़ाकार तंजीमों के ताउन से बड़े पैमाने पर मुस्बत नताइज सामने आते हैं। हिस्सा शशम। एक साथ कामयाब होने की रोज़मर्रा हिकमत अमली, प्रैक्टिकल टिप्स। ये चंद सादा मगर मुअस्सिर आदात और तरीक़े हैं जो टीम आ ग्रुप में अपनाए जा सकते हैं। 1. रोज़ाना हफ्तावार स्टैंड अप मीटिंग्स रखें जहां मुख्तसर अंदाज में पेशरफ्त बताई जाए। 2. हर रुकन की मजबूतियों, स्ट्रेंथ्स को दस्तावेजी शक्ल दें और इसी हिसाब से काम तफवीज़ करें। 3. टास्क शेयरिंग और टाइम लाइन्स वाज़े रखें, कौन कब किया करेगा। 4. गलतियों को सीखने का जरिया बनाएं, शिकस्त पर टीम के साथ तबादला ख्याल करें और आइंदा के लिए प्लान बनाएं। 5. नए अरकान के लिए इंडक्शन और मेंटोरनक का निज़ाम बनाएं ताकि वो जल्दी टीम का हिस्सा बन सकें। 6. टीम बिल्डिंग सरगर्मियां और गैर रस्मी मुलाकातें रिश्तों को मजबूत बनाती हैं। 7. हर कामयाबी को छोटा सा जश्न के तो रे पर मनाएं, ये हौसला अफजाई के लिए ज़रूरी है। हिस्सा हफ्तम क़ियादत का किरदार, लीडर कैसे मुश्तरका कामयाबी की राह हमवार करे। काबिल एतमाद और बसीरत वाली क़ियादत मुश्तरका कामयाबी की कुंजी है। एक अच्छा लीडर 1. मशल रहनुमा बनकर वाज़े विजन फराहम करे। 2. टीम को खुद मुख्तार बनाई से परहेज़ करे। 3. इख्तिलाफात का मुस्बत हल निकाले और हर रुकन की आवाज़ को अहमियत दे। 4. गलतियों पर इल्ज़ाम तराशी के बजाय हौसला अफजाई करे और सीखने के मौक़े फराहम करे। 5. वसाइल की दस्तियाबी और अंदाज़न कार को मुनसिफाना रखे। नतीजा एक साथ कामयाब होने का इखलाकी और अमली पैगाम। एक साथ कामयाब होना सिर्फ तकनीकी हिकमत अमली आ प्रोजेक्ट मैनेजमेंट नहीं, ये एक इखलाकी रवैया भी है जो इश्तिराक, नफाज और कुर्बानी पर मबनी है। जब अफराद अपने अना को एक तरफ रखकर मुश्तरका मकसद के लिए काम करते हैं तो इसके दायरे में न सिर्फ मादी फवाइद आते हैं बल्कि इंसानी रिश्ते, एतमाद और मुआशरती बहबूद भी मुस्तहकम होती है। एक साथ कामयाब होने का मतलब ये नहीं कि हर फर्द को हर मामले में बराबर का नतीजा मिलेगा, बल्कि ये कि हर फर्द को वो मकाम, कदर और मौका मिले जिससे पूरी कम्युनिटी को फ़ायदा पहुँचे। आखिर में चंद इक़्तिबासात अमल के तौर पर एक दूसरे की कामयाबी में खुशी महसूस करें, यही हकीकी शराकतदारी है। अपनी ताकतें दूसरों के साथ बांटें, कमज़ोरियों को मजबूती में तब्दील करें। कामयाबी जब तकसीम होती है तो बढ़ती है, इसी में तरक्की का राज है।
اگر آپ چاہیں تو میں اس مضمون کو مخصوص سیاق و سباق مثلاً تعلیمی ادارے کاروباری ٹیم اور خاندانی شعبہ کے مطابق مزید مخصوص اور عملی منصوبہ بندی کے ساتھ الفاظ کی ایک درستگی کے ساتھ تیار کر دوں گا مثلاً ٹیم رولز ماہانہ پلان اور تشخیصی میٹرکس شامل کر کے کا آپ چاہتے ہیں کہ میں مخصوص مثلاً اسکول کے گروپ پروجیکٹ مائکرو بزنس ٹیم کے لیے ایک عملی رہنما بھی تیار کروں۔ ایک ساتھ کامیاب ہونا الفاظ میں مضمون تعارف انسان ایک معاشرتی مخلوق ہے۔ جب ہم اکٹھے کام کرتے ہیں تو ہماری صلاحیتیں بڑھتی ہیں، وسائل منظم ہوتے ہیں اور مسائل کا حل تیزی سے حاصل ہوتا ہے۔ ایک ساتھ کامیاب ہونا صرف جملہ نہیں بلکہ ایک نظر نگار ہے، ایک ایسا اصول جو خاندان، ٹیم، ادارہ اور معاشرہ سب کے لیے بدن نظر ترقی کا سبب بنتا ہے۔ اس مضمون میں ہم اس تصور کی منویت، اصول، فوائد، عملی حکمت عملیاں، ممکنہ مشکلات اور روزمرہ زندگی میں اس کے اطلاق پر تفصیل سے روشنی ڈالیں گے۔ کامات کی تعریف اور ایک ساتھ کامیاب کا مفہوم۔ کامیابی ہر شخص کے لیے مختلف معنی رکھتی ہے، کسی کے لیے مالی خوشحالی، کسی کے لیے علمی مقام، کسی کے لیے روحانی اطمینان اور رشتہ داریوں میں سکون۔ ایک ساتھ کامیاب ہونا کا مطلب یہ ہے کہ افراد اپنی ذاتی کامیابیوں کو اجتماعی بھلائی اور مشترکہ اہداف کے ساتھ ہم آہنگ کریں۔ یہ صرف نتیجہ نہیں بلکہ عزم اور اخلاق کا مجموعہ ہے۔ اس میں تعاون، کولیبریشن، شفافیت، اعتماد، مشترکہ منصوبہ بندی اور ذمہ داریوں کی تقسیم شامل ہے۔ کسی بھی گروپ کی کامیابی کے بنیادی ستون مشترکہ ویژن اور مقصد۔ جب گروہ کے ہر فرد کو ایک واضح مقصد کا علم ہوتا ہے تو انفرادی کوششیں مربوط ہو جاتی ہیں۔ ویژن کا واضح ہونا ٹیم کو سمت دیتا ہے اور روزمرہ کے فیصلوں میں رہنمائی فراہم کرتا ہے۔ دو، اعتماد اور ایمانداری۔ اعتماد کے بغیر تعاون ممکن نہیں۔ جب لوگ ایک دوسرے پر اعتماد کرتے ہیں تو معلومات اور خیالات کھلے دل سے شیئر ہوتے ہیں، جس سے اختراعی حل نکلتے ہیں۔ رولز اور ذمہ داریاں، واضح تقسیم کار رولز رسپانسبلٹیز سے ٹکراؤ کم ہوتا ہے اور کام کی رفتار بڑھتی ہے۔ ہر فرد کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس سے کیا توقع ہے اور کون سی چیز اس پر منحصر ہے۔ 4، بامقصد روابط، افیکٹو کمیونیکیشن، رابطہ، بات چیت اور فیڈ بیک کے مضبوط ذرائع کامیابی کی کنجی ہیں۔ غلط فہمیاں اکثر رابطے کی کمی کے باعث پیدا ہوتی ہیں۔ 5، مسلسل سیکھنا اور تطبیق، لرننگ ایڈپٹیشن۔ کامیاب گروپس اپنی غلطیوں سے سبق سیکھتے ہیں، نئے حالات کے مطابق خود کو ڈھالتے ہیں اور بہتر طریقوں کو اپنا لیتے ہیں۔ ایک ساتھ کامیاب ہونے کے فوائد: وسائل کا بہتر استعمال، مشترکہ کوششیں، وسائل، وقت، پیسہ، صلاحیت کو مطمئن اور مؤثر طریقے سے استعمال کرتی آؤتخل صلاحیت میں اضافہ۔ جب مختلف خیالات ملتے ہیں تو نئے حل جنم لیتے بڑھیے حوصلہ افزائی اور حمایت۔ ایک دوسرے کی حمایت سے ہمت بڑھتی ہے اور مشکلات کا مقابلہ آسان ہوتا ہے۔ خطرہ کم کرنا، مختلف افراد کا تجربہ خطرات کو پہلے سے پہچانے اور مؤثر انداز میں کم کرنے میں مدد دیتا ہے۔ لمبے عرصے کی کامیابی، اجتماعی کامیابی اکثر ذاتی کامیابی سے زیادہ دیر پا ہوتی ہے کیونکہ اس کی بنیاد مشترکہ تعلقات اور اعتماد پر ہوتی ہے۔ کامیاب گروپ بنانے کی عملی حکمت عملہ ہے: مشن اور قابل پیمائش اہداف بنائیں۔ ویژن کو چھوٹے قابل حصول اہداف میں تقسیم کریں، ہر مرحلے کی پیش رفت کو ماپا جائے، اس سے حوصلہ برقرار رہتا ہے اور راستہ واضح ہوتا ہے۔ 2، روزانہ ہفتہ وار میٹنگز رکھیں، چھوٹی میٹنگز پروگریس چیک کرنے، مسائل حل کرنے اور خیالات شیئر کرنے کا مؤثر ذریعہ ہیں۔ میٹنگز مختصر، مقصدی اور نتیجہ خیز ہونی چاہیے۔ کھلا فیڈبیک کا کلچر قائم کریں، مثبت اور تعمیری فیڈ بیک سے افراد اپنی خامیوں کو دور کرتے اور اپنی خوبیوں کو نکھارتے ہیں۔ فیڈ بیک دینے اور لینے میں احترام لازمی ہے۔ 4، شخصی صلاحیتوں کو پہچانیں اور استعمال کریں، ہر فرد کی مضبوطی اور کمزوری کو مد نظر رکھ کر کام تقسیم کریں، کسی کو اس کے مزاج اور صلاحیت کے مطابق کام دے تاکہ وہ بہترین کارکردگی دکھا سکے۔ 5، تربیت اور ترقی کے مواقع فراہم کریں، ورکشاپس، آن لائن کورسز، تجربہ کار افراد کی رہنمائی سے ٹیم کی صلاحیت میں اضافہ ہوتا ہے۔ 6، انعام اور تعریف کے نظام قائم کریں، چھوٹی کامیابیوں کی بھی پہچان کریں، اس سے ٹیم کا مورال بلند ہوتا ہے۔ 7، جذباتی اور سماجی فہم پیدا کریں، ایمپتی اور سماجی ذہانت ٹیم ورک کے لیے ضروری ہے۔ افراد ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھ کر بہتر تعاون کر سکتے ہیں۔ روزمرہ زندگی میں ایک ساتھ کامیاب ہونا ان کے اطلاق کی مثالیں: گھر کا ماحول،
खानदान में हर फर्द का हिस्सा होना, बच्चों में तालीम के लिए मुश्तरका मनसूबा बंदी, घर के माली मामलात में शफाफियत, ये सब घर को मजबूत बनाते। आवा स्कूल व कॉलेज, ग्रुप प्रोजेक्ट्स, स्टडी ग्रुप्स और क्लास रूम में बाहमी ताउन से इल्म का मेयार बढ़ता है। काम की जगह टीम वर्क के जरिए पेचीदा मंसूबों को कम वक्त में बेहतर नताइज के साथ मुकम्मल किया जा सकता है। कम्युनिटी सर्विस, मकामी सतह पर एक साथ मिलकर काम करने से बड़े समाजी मसाइल हल किए जा सकते हैं। सफाई मुहिम, तालीमी कैंप, इमदादी सरगर्मियाँ वगैरह मिसाल और चैलेंजेस जिनका सामना हो सकता है। इखलाकी इख्तिलाफात और तनाव, आज़ाद, जब मुख्तलिफ नज़रियात का टकराव होता है तो झगड़े जन्म ले सकते। आवानाव सालसी खिले मुकालमे और मुतादिल फैसलों से हल किया जा सकता है। तो गैर मसावी शिरकत, बाज़ अफराद ज़्यादा काम करते हैं और बाज़ कमास के लिए काम की वाज़ेह तकसीम और जिम्मेदारियों की निगरानी ज़रूरी है। एतमाद का फुकदान, जब माजी में धोखा आवदा खिलाफी हो चुकी हो तो एतमाद की बहाली मुश्किल होती है, मगर शफाफियत और मुसलसल मुस्बत अमल से इसे बहाल किया जा सकता है। 4 रुकावटें और वसाइल की किल्लत, वसाइल की कमी में मनसूबा बंदी को हकीकी बनाए रखना मुश्किल है। इसके लिए तरजीह तय करें और कम वसाइल में मुअस्सिर तरीक़े अपना। तब्दीलियों का मुखालिफाना रवैया, कुछ लोग नए अंदाज तब्दीली को कबूल नहीं करते। तब्दीली के फ़वाइद वाज़े करके और छोटे कदमों से आगे बढ़कर इस रुकावट को कम किया जा सकता है। कामयाबी के इखलाकी पहलू, एक साथ कामयाब होना सिर्फ कारकर्दगी या नताइज का मामला नहीं, ये इखलाकी कदर और कीमत से भी जड़ा होता है। हम एक दूसरे के साथ ईमानदारी, इंसाफ और इज्जत से पेश आते हैं तो कामयाबी हकीकी मानी में मानीखेज होती है। इखलाकी बुनियाद के बगैर मुश्तरका कामयाबी आर्जी और गैर मुस्तहकम रह सकती है। मिसाली बयानात और अक़वाल, मुख्तसर, इकट्ठा होना बस का आगाज़ है, साथ बने रहना तरक्की है और साथ काम करना कामयाबी है। हर फर्द का हिस्सा छोटा हो सकता है, मगर जब ये हिस्से मिलते हैं तो वो बड़ा फ़र्क पैदा करते हैं। अमली केस स्टडीज़, मुख्तसर नक्श अमल। एक स्कूल की स्टडी ग्रुप मिसाल, चंद तलबा ने मिलकर इम्तिहानी तैयारी के लिए शेड्यूल बनाया, मौज़ूआत तकसीम किए, हफ्तावार सवाल मैचेज़ रखे और एक दूसरे को मुश्किल मौज़ूआत में मदद दी। नतीजा, सबके नंबर्स में बेहतरी आई और सब ने हिम्मत न हारने की आदत डाली। 2 महल्ले की सफाई मुहिम, छोटे कारोबारी हज़रात, ख़वातीन और नौजवानों ने बाहमी राब्ता कायम किया, वसाइल बांट कर सफाई का सामान खरीदा, प्लान बनाया और मुस्तकिल बुनियादों पर इलाके को साफ रुकियास से न सिर्फ सफाई बेहतर हुई बल्कि कम्युनिटी की यकजहती भी मजबूत। हुकामात को यकीनी बनाने के लिए चेक लिस्ट, अमली रहनुमा, मकसद को वाज़े तहरीरी शक्ल दें, हर रुकन की जिम्मेदारी लिखकर तकसीम कर हफ्तावार पेशरफ्त रिपोर्ट मुरतब कफडबका के लिए महफूज और शफाफ चैनल्स। रुके कामाबोहे का जश्न मनाएं और नाकामियों से सबक सीखी, नए आज़ा को खुश आमदीद कहीं और उनकी शमूलियत आसान बना। तनाज़ात के लिए अलिफ यक सालिस फैसला कुन तरीक़ा कार मुकर्रर करें। रहनुमाओं के लिए मशवरे, रहनुमा का किरदार टीम की रहनुमाई, हौसला अफजाई और वसाइल मुहैया करना है। एक अच्छा रहनुमा वो होता है जो सुनने वाला हो, काबिल एतमाद हो, अपनी टीम के लिए वाज़े मेयार कायम करे और हर फर्द की तरक्की में मदद दे। वो जीत या नुकसान का सहदार होता है और टीम की राजदारी और वक़ार का ख्याल रखता है। बच्चों में एक साथ कामयाब होना, की तरबियत, बच्चों को सुबह के सादा मुश्तरका काम सौंपें, ग्रुप गेम्स कराएं, मुश्तरका मंसूबों में शामिल करें जहां हर बच्चे का हिस्सा वाज़े हवान को छोटे फैसले करने दें और टीम वर्क की तारीफ करें। इससे वो मुस्तकबिल में बाहमी ताउन की कदर समझेंगे। टेक्नोलॉजी और दूर जदीद में ताउन, आजकल टेक्नोलॉजी ने दूरियां ख़त्म कर दी हैं। ऑनलाइन ताउन के जरिए दुनिया के मुख्तलिफ अफराद एक मकसद के लिए मुनज़्ज़म हो सकते हैं। वीडियो कॉन्फ्रेंस, मुश्तरका डॉक्यूमेंट्स, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट टूल्स, ये सब मुश्तरका कामयाबी को तेज़ और मुनज़्ज़म बनाते हैं। मगर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल मकसदी और मुतदिल होना चाहिए, इंसानी रब्त की जगह नहीं ले सकते। एक साथ कामयाब होना सिर्फ अमली हिकमत अमलिया नहीं बल्कि एक तसौन ज़ीस्त है जिसमें बाहमी एतमाद, शफाफियत, मुश्तरका जिम्मेदारी और एहतराम बुनियादी अनासिर हैं। जब अफराद अपने ज़ाती मुफादात को मुश्तरका भलाई के साथ हम आहंग करते हैं तो न सिर्फ नताइज बेहतर होते हैं बल्कि ताल्लुकात मजबूत होते हैं और कामयाबी देरपा हो जाती है। हमें तालीमी इदारों, काम की जगहों, घरों और मुआशरों में यही रूह परवान चढ़नी चाहिए, क्योंकि हकीकी कामयाबी वो है
جو دوسروں کے ساتھ بانٹی جائے اور سب کی زندگی میں بہتری لائے۔ آخر دعویٰ یہی ہے کہ اگر ہم اپنے اہداف کو مشترکہ ویژن میں بدل کر قدم بڑھائیں تو نہ صرف ہم ایک دوسرے کے لیے طاقت بنیں گے بلکہ اپنے معاشروں کو ایسے مستحکم نشانے پر لے جائیں گے جہاں ہر فرد کو کامیابی کا موقع ملے۔ ایک ساتھ کامیاب ہونا ان کا حقیقی مطلب ہے۔